पाकिस्तान को लूटने वालों का अंजाम। चौधरी मोहम्मद अली को 11 अगस्त 1955 को वजीर आज़म बनाया गया था। उनकी सारी उम्र अंग्रेज़ और बाद में पाकिस्तान की नौकरशाही में गुजरी थी। मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा ने 7 अगस्त 1955 को गवर्नर जनरल का ओहदा संभाल कर, जहाँ पर मगरबी पाकिस्तान के तमाम सूबों और रियासतों को मिलाकर 1 यूनिट बनाने जैसे गैर मकबूल और अवाम मुखालिफ फैसले किए, वहाँ उन्होंने एक ब्यूरोक्रेट चौधरी मोहम्मद अली, जिनका ताल्लुक अकाउंट सर्विस से रहा था और उन दिनों वो वजीर ख़जाना थे, उन्हें मुल्क की बाग दौड़ थमा दी। उधर बाचा खान सरहदी गांधी के बड़े भाई डॉक्टर खान मुस्लिम लीग तोड़ने और रिपब्लिकन पार्टी बनाने में मसरूफ़ थे। चौधरी अहमद अली एक ब्यूरोक्रेट की तरह काम करने के आदी थे। जब उन्होंने गैर मरई अहकामात के मुताबिक रिपब्लिकन पार्टी के अरकान को काबीना में शामिल किया और मुस्लिम लीग के कुछ वज़रा को बरतरफ किया तो मुस्लिम लीग में बगावत हो गई और ख़ान अब्दुल क़य्यूम ख़ान, जो कि पार्लिमानी लीडर थे, उन्होंने तहरीक अदम एतमाद पेश की। चौधरी मोहम्मद अली को मुस्लिम लीग की सदारत से हटा दिया गया। चौधरी मोहम्मद अली ने मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा की हिमायत के बावजूद जब शिकस्त खाई तो वजारत उज़्मा से इस्तीफ़ा दे दिया। बाद में अपनी निज़ाम इस्लाम पार्टी बनाई, जो बैसाखियों के बावजूद खड़ी ना हो सकी। उनके बड़े बेटे खालिद अनवर, जो कि आइन और कानून के माहिर समझे जाते हैं, उन्होंने नवाज शरीफ के साथ बतौर वज़ीर कानून काम किया और 6 साल तक उनके सेनेटर भी रहे हैं। चौधरी मोहम्मद अली ने इस्तीफ़ा दिया तो हुसैन शहीद सोहरावर्दी वज़ीर आज़म बनने में कामयाब हो गए। मैं ये समझता हूँ कि अगर लियाकत अली ख़ान की जगह हुसैन शहीद सोहरावर्दी को मुल्क का पहला वज़ीर आज़म बनाया जाता तो शायद हालात मुख्तलिफ होते और पाकिस्तान को टूटने से बचाया जा सकता था। मगर तारीख़ में अगर और मगर नहीं होता। तारीख़ तो वही है जो है। क़ायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने हुसैन शहीद सोहरावर्दी को, जो बंगाल के सन 1946 और 47 में वज़ीर आज़म थे, ये हुक्म दिया था कि वो बंगाल में रहें और मशरक़ी बंगाल और मगरबी बंगाल को मुत्तहिद रखने की कोशिश करते रहें। चनाचे वो बंगाल में थे और लियाकत अली ख़ान को मुल्क का पहला वज़ीर आज़म बनाया गया था। हुसैन शहीद सोहरावर्दी से 13 महीने के बाद इस्तीफ़ा ले लिया गया तो आई चंद्रशेखर को वज़ीर आज़म बना दिया गया। वो सिर्फ 2 माह तक वज़ीर आज़म रहे और फिर मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून। हिंदुस्तान के सियासतदान कहा करते थे कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के अरसे हुकूमत से ज़्यादा तो हमारी धोती पायदार है। एक मजाक और खिलवाड़ था जो शुरू था और आज तक जारी है। मशरक़ी पाकिस्तान में AK फजलुल हक, हुसैन शहीद सोहरावर्दी और मौलाना भाषानी को एक दूसरे के खिलाफ सफ़ आरा किया गया। सोहरावर्दी ने अवामी लीग बना ली। नहर सुएज़ के मसले पर सोहरावर्दी के अमरीका नवाज मौक़िफ़ की वजह से मौलाना भाषानी ने इनसे अलग होकर नेशनल अवामी पार्टी की बुनियाद डाली। हुसैन शहीद सोहरावर्दी के 2 शागिर्द थे, एक शेख मुजीबुर रहमान और दूसरे हमारे दोस्त बैरिस्टर ज़हूर बट, जिनका हाल ही में लंदन में इंतकाल हो गया है। बट साहब का कहना था कि सोहरावर्दी पाकिस्तान में होने वाले 1965 के इंतखाबात में अयूब खान के मुकाबले में एक मजबूत हरीफ उम्मीदवार के तौर पर सामने आते। वो मशरक़ी पाकिस्तान में बहुत मकबूल थे, इस वजह से उन्हें 1963 में अयूब खान के इशारे पर रास्ते से हटा दिया गया। वो बैरूत के एक होटल में मुर्दा पाए गए थे। लियाकत अली ख़ान के बाद ये दूसरी पुरस्रार मौत थी जिसका आज तक सुराख नहीं लगाया जा सका। इसी तरह बेनज़ीर का कत्ल भी आज तक सीग़े राज में है। क्या में पाकिस्तान से लेकर आज तक ये साबित करने की कोशिश की गई है कि मुल्क की बागडोर संभालना और संभाले रखना सियासतदानों के बस की बात नहीं। सियासतदान खुद भी ये साबित करते रहे। सिकंदर मिर्ज़ा के ज़रिए सिविल मिलिट्री नौकरशाही ने मुल्क को मुकम्मल तौर पर अपने कब्ज़े में ले लिया। उन्होंने 7 अक्टूबर 1958 को मुल्क के वज़ीर आज़म फ़िरोज़ ख़ान नून को ख़त लिखा। अपने दिल की गहराइयों में झांक कर मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मुल्क उस वक्त तक मुस्तहकम नहीं हो सकता जब तक मैं खुद इसके नज़्म व नस्क़ की मुकम्मल ज़िम्मेदारी ना संभाल लूँ। आप तक जब ये ख़त पहुँचेगा तो मुल्क में मार्शल लॉ लग चुका होगा और जनरल अयूब ख़ान, जिन्हें मैंने मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया है, अपनी जिम्मेदारी संभाल चुके होंगे। सिकंदर मिर्ज़ा ने 7 अक्टूबर 1958 को मार्शल लॉ नाफिज किया। 1956 का आइन मनसूख कर दिया गया।
مرکزی اور صوبائی حکومتیں توڑ دیں اور جنرل ایوب خان کو مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر مقرر کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ میجر جنرل سکندر مرزا 1757 کی جنگ پلاسی میں نواب سراج الدولہ کی کمر میں چھرا گھونپنے والے غدار وطن میر جعفر کا پڑپوتا تھا۔ 8 اکتوبر کی صبح صدر مرزا نے قومی ریڈیو کے ذریعے اعلان کیا کہ وہ ایک نیا آئین متعارف کروا رہے ہیں جو کہ پاکستان کے حالات کے مطابق ہوگا۔ جمہوریت پاکستان کے لیے ناموزوں ہے کیونکہ یہاں کی شرح خواندگی صرف 15% ہے۔ اسی طرح کا خیال ایوب خان کا بھی تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ مغربی طرز جمہوریت سرد ملکوں کے لیے موزوں ہے، گرم ممالک میں یہ جمہوریت پنپ نہیں سکتی۔ ملک کے پہلے بنگالی صدر میجر جنرل سکندر مرزا کی طرف سے لگایا گیا یہ مارشل لاء پاکستان میں اپنی نوعیت کی پہلی مثال تھا۔ 1958 کے لگائے گئے اس مارشل لاء کا تسلسل 1971 تک جاری رہا، جب ملک ٹوٹ گیا اور مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا۔ بنگلہ دیش بن جانے کے بعد بھی یحییٰ خان انتقال اقتدار کے لیے تیار نہیں تھے، تاکہ جونیئر افیسر کی طرف سے بغاوت کا خطرہ محسوس کیا گیا۔ مختلف ہتھ کنڈوں سے پہلے یہ یقینی بنایا گیا، پھر قوم کو باور کروایا گیا کہ سیاستدان ملک چلانے کے قابل نہیں، پھر جمہوریت کو پاکستان کے لیے ناقابل عمل قرار دیا گیا، اور بالآخر ضیاء الحق نے اپنے سیاستدان پیدا کر کے کنٹرول ڈیموکریسی کا وہ راستہ دکھایا جس پر آج تک عمل جاری ہے۔ 27 اکتوبر کو سکندر مرزا نے اپنی 12 رکنی کابینہ کے وزراء کا حلف لیا، جس میں میاں منظور قادر وزیر خارجہ، محمد شعیب وزیر خزانہ، جن کے بارے میں مشہور تھا کہ انہیں پاکستان کی اقتصادیات کو اپنے ماتحت رکھنے کے لیے امریکہ نے پلان کروایا تھا۔ وہ 1952 سے ورلڈ بینک میں ملازم تھے، جہاں سے انہیں پاکستان لا کر وزیر خزانہ بنایا گیا، اور وہ اس عہدے پر 1958 سے 1966 تک رہے۔ جب ملک میں ایوب خان کے خلاف تحریک نے زور پکڑا تو وہ پھر سے ورلڈ بینک واپس چلے گئے اور ورلڈ بینک کے وائس پریزیڈنٹ رہے۔ اس کابینہ میں ذوالفقار علی بھٹو وزیر تجارت تھے۔ سکندر مرزا کی بیگم ناہید ایرانی نژاد تھیں اور بیگم نصرت بھی ایرانی نژاد تھیں، اور ان کی آپس میں دوستی تھی۔ ایوب خان کو سکندر مرزا نے وزیر اعظم بنا کر اپنے ماتحت کر لیا تھا۔ ایوب خان نے اسی شام اپنے 3 اعلیٰ فوجی افسروں جنرل اعظم خان، جنرل واجد علی خان برکی اور جنرل شیخ کو سکندر مرزا کے گھر پر یہ پیغام دے کر بھیجا کہ حکومت چھوڑ دو، اپنی زندگی اور پینشن رکھ لو۔ میجر جنرل سکندر مرزا نے گورنر جنرل بنتے ہی اپنے جس دوست کمانڈر ان چیف جنرل ایوب خان کی 5 سالہ مدت ملازمت میں توسیع کی تھی، اس نے سکندر مرزا کو نکال باہر کیا اور اقتدار پر مکمل قبضہ کر لیا۔ سکندر مرزا اپنی بیگم کے ہمراہ لندن چلے گئے اور 13 نومبر 1969 کو اپنی وفات تک یہاں پر ہی زندگی گزاری۔ یحییٰ خان نے سکندر مرزا کو پاکستان میں دفنانے کی اجازت نہیں دی، جبکہ شہنشاہ ایران نے سکندر مرزا کو ان کی بیگم کی وجہ سے ریاستی اعزاز کے ساتھ دفنایا۔ وہ لندن میں نائٹس برج کے علاقے پرنس گیٹ میں کرائے کے فلیٹ میں مشکل حالات میں رہتے رہے۔ بے نظیر نے ان کی بیگم ناہید مرزا کو اپنے دور حکومت میں پاکستان آنے کی دعوت دی۔ ان کی بیٹی مسز فخر جہاں اسد علی کے مطابق جب سکندر مرزا فوت ہوئے تو ان کی بینک اکاؤنٹ میں 165 پاؤنڈ اور 76 پینیز تھے۔ ملکی دولت لوٹنے والوں کی تعداد ان دنوں آٹے میں نمک کے برابر تھی۔ ناہید مرزا کا تعلق امیر تیمور کے قبیلے سے تھا۔ ان کا انتقال 23 جنوری 2019 کو لندن میں ہوا۔ وہ سکندر مرزا سے 20 سال چھوٹی تھیں۔